बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम या अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदद। मुनीन इकराम, आज एक और मजलिस में आप लोगों के साथ हाजिर हूँ। मैंने कुछ दिन पहले अल्लामा ज़मीर अख्तर नकवी साहब का एक क्लिप आप लोगों के साथ शेयर किया था कि जिसके अंदर अल्लामा ज़मीर अख्तर नकवी साहब हज़रत मीसा में तमार की सवाने हयात बयान कर रहे थे। तो आज उसका सेकंड पार्ट मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ, मगर उससे पहले मैं एक हदीस शेयर करता जाऊँ। ये हदीस है हज़रत इमाम जाबिर सादिक अलैहिस्सलाम से और किताब है फ़ज़ाइल अहले बैत, जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 67। तो यहाँ पर हदीस इस तरह से है कि हर इबादत से अफजल एक इबादत है और हम अहले बैत अलैहिस्सलाम की मोहब्बत तमाम इबादतों से अफजल तरीन है। तो यहाँ पर ये इमाम जाबिर सादिक अलैहिस्सलाम की हदीस है, किताब है फ़ज़ाइल अहले बैत। ये आप जितनी भी इबादत अदा करते हैं तो उसमें सबसे जो अफजल तरीन है वो अहले बैत अलैहिस्सलाम की मोहब्बत है और सारी इबादतें इस ही पर ही कबूल होंगी। अगर आपकी अहले बैत अलैहिस्सलाम से मोहब्बत नहीं है तो आपकी सारी बातें फजूल हैं। तो चलें आज की मजलिस शुरू कर लेते हैं। Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. और भी कोशिश ये होती है कि अली वालों को उनके रुतबे समझा दूं। जरा मीसम का रुतबा देखिए, बता कर गए कि अपने रुतबों को ना भूल जाना, अपने रुतबों से ना घट जाना। एक बार हुक्म दिया इब्ने ज़ियाद ने, हाथ और पैर मीसम के काट दो और काट के हुरैस के घर के सामने वाले जो लकड़ी के टुकड़े को नस्ब किया गया है बाजार में लटका दो, ताकि सारे कूफे वालों को इबरत हासिल हो। मीसम के कटे हुए हाथों और पैरों के साथ जब मीसम की सवारी उस दरख्त की तरफ चली तो क्या झूम नहीं रहा होगा अली वाला? उस कैफ को सोचिए, उस कैफ को सोचिए कि लहू बह रहा है और वो अली अली कहता हुआ दम हमादम अली अली सलीब की तरफ जा रहा है। उसकी जबान से कुछ समझे नहीं आप। अब मैं कैसे समझाऊं? कोशिश करता हूं कि दिल में उतर जाए बात आपके, जरा सा समझिए। अगर सिर्फ इतना कह देते कि अली ने कहा है जबान कटेगी, अगर वही जबान काट देता तो मजा खराब हो जाता। नहीं समझे भाई, नहीं समझे। गुस्सा दिलाया, जिद दिलाई, गुस्सा दिलाया, तू जबान काटेगा। उसने कहा नहीं काटूंगा, नहीं काटूंगा, नहीं काटूंगा, ताकि इतनी देर ना काट कि जब सवारी निकले तो मैं रास्ते में कहूं दम अली अली दम। इसी तरह इस नाम को जिंदा रखना है, यही नाम जिंदा रहेगा, यही नाम काम आएगा। चले दार की तरफ चले, किस शान से चले, अपने कदमों से खुद अपनी ख्वाबगाह की तरफ जाने वालों तुम पर सलाम। मजा नहीं लिया इस जुमले का? अरे अली वाले के अगर कदम भी ना हो तब भी वो अपने कदम से जाता है मख्तल की तरह। यूं गए मीसम अली अली करते हो, इस शान से गए। क्या कहना, का उल्टा लटका दो, सर नीचे करके लटका दो, हाथ से लहू पैरों से लहू। जब लटका कर सिपाही चले गए, पुकार के कहा हुरैस तुम्हारे पड़ोस में आ गए हम। होश भी किसी के बजा रहते हैं, जरा सा एक्सीडेंट हो जाए और कहीं हाथ पे जख्म आ जाए तो पूरा घर दौड़ पड़ता है। स्प्रिट लगाओ, ये लगाओ, मरहम पट्टी, हाय हुई होने लगती है। हाथ कटे, पैर कटे और इतना होश, हुरैस हम आए हैं तुम्हारे पड़ोस में। हुरैस कहते हैं आज समझ में पड़ोस आया। अली वालों का पड़ोस भी अजीब है। इधर नजफ है, ये पड़ोस कूफा नजफ का पड़ोस है। जायरों से पूछिए तो मजा आएगा। इधर आप मस्जिद कूफा से निकले, एक मैदान आया, जैसे ही मैदान खत्म हुआ सामने मीसम का रोजा, नीला नीला गुंबद, दरवाजा खुला हुआ, न कोई दरबार न कुछ, एकदम अंदर चले गए और दिल बेकरार हुआ, ये मीसम है, ये मीसम है। जब मीसम से मिल लिए तो नजफ चले, नजफ से मुस्लिम की तरफ आओ तो बीच में मीसम, इधर से उधर अली की तरफ जाओ तो बीच में मीसम। एक बड़ा कुवैत का सौदागर, उसे कैंसर था, वो मस्जिद कूफा देखकर अली के रोजे जा रहा था, दुआ मांगने के मेरा कैंसर ठीक हो जाए। नीला छोटा सा गुंबद बना हुआ था, छोटा सा कच्चा रोजा। एक बार टैक्सी पे बैठे बैठे कहने लगा ये किसका रोजा है छोटा सा? कहा ये अली के गुलाम मीसम का है। कहा टैक्सी तो जरा रोको। टैक्सी रोकी, एक बार कच्चे रोजे में चला गया, जरी पकड़ी, कहा मीसम मैं तुम्हारे मौला के पास जा रहा था, तुम अपने मौला से कहो मेरा कैंसर ठीक कर दे, मैं तुम्हारा रोजा बनवाऊंगा। हफ्ते भर में सौदागर का कैंसर गायब हो गया।
اس نے میسم کا روزہ بنوایا. ایسے ہوتے ہیں علی والے جو شفا تک. علی کا راز یہ ہے کہ آپ کسی بیمار کو ہاتھ لگا دیں تو اسے شفا ہو جائے. آپ ہاتھ لگا دیں تو آپ شفا عطا کر سکتے. قریش ہم تمہارے پڑوس میں آ گئے. قریش باہر نکل کے آئے. کہا قریش پڑوسی کی خدمت بھی تو کی جاتی ہے, پڑوسی کا حق تو ادا کرو. کہ کیا بات ہے میسم؟ کہ یہ جہاں مجھے لٹکایا گیا ہے, جہاں پر مجھے لٹکایا گیا ہے, یہ نیچے کی جو زمین ہے اس کو ذرا جھاڑو سے صاف کر, اور صاف کر کے یہاں پانی چھڑو, اور یہاں پہ لوبان اور اگربتیاں لا کر سلگا دو. چلیں جلدی جلدی. قریش نے سارے کام کیے, چھڑکاؤ کیا, اگربتیاں سلگائیں, لوبان سلگایا. میسم چاہتے کیا ہو؟ کارے دیکھ نہیں رہے, ممبر پہ ہوں, اب علی کا مزہ آئے گا. ممبر پہ ہوں. جا کوفے والوں سے کہو کہ میسم ممبر پہ آ گئے, ذکر علی شروع ہونے والا ہے, اگربتیاں سلگ رہی ہیں, فرش بچ گیا ہے خاک کا. آؤ اور وہ حدیثیں آ کر سنو جو اب تک علی کی حدیثیں نہیں سنی, وہ فضائل علی کے سنو, وہ سناؤں گا جو تم نے اب تک نہیں سنا. لکھو, قلم اور کاغذ لے کر آؤ. رش پڑنے لگا. کوفے والے امنڈ آئے اور جھولتے جاتے ہیں دار پر, اور علی کے فضائل پڑھتے جاتے ہیں, اور علی کرتے جاتے ہیں. لوگ حدیثیں لکھتے جاتے ہیں. اتنا مجمع بڑھا کہ غلام بھاگتا ہوا پہنچا. کہا ابن زیاد, اگر میسم زندہ رہ گئے اسی طرح دار پر 2 دن بھی زندہ رہ گئے تو کوفہ الٹ جائے گا, انقلاب آ جائے گا. لوگ علی کے فضائل سن کر رو رہے ہیں. غصے میں ایک بار ابن زیاد اٹھا, جلاد کو آواز دی, کہا جاؤ زبان کاٹ, جاؤ میسم کی زبان کاٹ دو. جلاد خنجر لے کر چلا. ایک بار قریب پہنچا. میسم نے کہا کیوں آیا ہے؟ کہا حاکم نے, ابن زیاد نے حکم دیا ہے میسم کی زبان کاٹ دو. کہا قریب تو آ, ذرا قریب تو آ. جیسے ہی وہ قریب آیا, میسم نے اپنے منہ کا تھوک جمع کر کے اس کے منہ پہ تھوکا, اور تھوک کر کہا کہ اسی طرح جا کر تو ابن زیاد کے منہ پر تھوک کر کہنا علی سچا ہے, تو جھوٹا ہے. جا کہہ دو علی سچے ہیں, تو جھوٹا ہے. لے اب زبان کاٹ لے. میسم نے زبان باہر نکال دی. جلاد نے زبان کاٹ لی. اب کاٹ لے زبان. جو لکھوانا تھا وہ لکھوا چکے, جو بتانا تھا وہ بتا چکے. ایسی لاکھ زبانیں کٹ جائیں, پیغام تو یہاں تک آ گیا. زمانہ سمجھا کہاں علی والوں کو کہ کیسے علی ہوتا ہے. دار پہ بھی علی ہوتا ہے. ایک مسئلہ آپ نے سنی ہے, دار پہ بھی نیند آ جاتی ہے. سنی ہے, علی والوں کو دار پہ بھی نیند نہیں آتی. کتنے ناواقف بچے ہیں میرے سامنے بیٹھے ہوئے کہ مجھے ہر چیز کی شرح کرنا پڑتی ہے. یہ مسئلہ کیوں مشہور ہوئی کہ دار پہ نیند آ جاتی, سولی پہ نیند آ جاتی ہے؟ کچھ پتا ہے؟ یہ چیزیں اگر نہیں سیکھو گے تو عالمی معلومات نہیں ہوگی. ہم علی کے فضائل کے ساتھ تمہیں دنیا کے علوم سے بھی واقف کروانا چاہتے ہیں. جس کو صبح کو پھانسی دی جاتی ہے اسے رات بھر ٹھنڈے پانی سے نہلایا جاتا ہے اور سونے نہیں دیا جاتا, اسے رات بھر جگایا جاتا ہے. اب کسی جیل میں جا کے پوچھ لو یہاں سے جیل کتنی دور ہے نا, تو جیلر سے کسی سپاہی سے پوچھو کہ جب پھانسی دی جاتی تو ہوتا کیا ہے؟ رات بھر اسے جگاتے ہیں, صبح اسے نہلاتے ہیں. جو رات بھر جاگتا ہے اور اس کے بعد اگر نہا لے تو فوراً نیند آتی ہے. کچھ سمجھے؟ اس لیے مسئلہ مشہور ہوئی کہ دار پر بھی نیند آ جاتی ہے. ارے علی کرنے والے دار پر بھی بیدار رہتے ہیں, اس لیے کہ دار پہ نیند نہیں آتی. ان کے حصے کی نیند شب ہجرت علی نے پورے, وہ دار پر بھی نہیں سوتے. انہیں معلوم ہے کہ جا کر علی کرنا ہے. ارے جب چوکی دار جگاتا ہے یا علی حیدر جاگتے رہنا تو علی کرنے والا دار پہ سوئے گا کیسے؟ ہو گئی تک